ईरान पर आज हमला करना था, लेकिन कतर और सऊदी अरब के कहने पर हमला 2 से 3 रोज़ के लिए मुअख्खर किया गया। अगर ईरान से मुआहिदा ना हुआ तो 2 से 3 रोज़ बाद खौफनाक और ताबड़तोड़ हमला किया जाएगा। ट्रंप ने एक दफ़ा फिर ईरान को धमकी दी है और दूसरी जानिब मशरिक़ वस्ता में तैयारों की गैर मामूली परवाज़ भी देखी गई है। इस सारी सूरत के बारे में अज़हर अली ख़ान से बात करते हैं। अज़हर भाई, 2 से 3 रोज़ के लिए हमला मुअख्खर किया गया, ट्रंप का ये कहना है, लेकिन मुआहिदा ना हुआ तो खौफनाक हमला करेंगे। दूसरी जानिब मशरिक़ वस्ता में तैयारों की गैर मामूली परवाज़ भी देखी गई है। अगले 2 से 3 रोज़ में क्या होने जा रहा है? क्या वाकई अमेरिका दोबारा हमला करने जा रहा है? अदील भाई, 2 से 3 रोज़ में बहुत ही बड़ी मिलिट्री डेवलपमेंट होने जा रही है मशरिक़ वस्ता के अंदर, और ईरान पर एक बहुत बड़ा हमला प्लान किया जा रहा है। अमेरिका और इसराइल दोनों मिलकर इसको प्लान कर रहे हैं। नेतन्याहू ने गैर मामूली तौर पे अपनी काबीना को बुलाकर कल उनसे बात की है। हाँ, एक गैर मामूली इजलास हुआ है। जी बिल्कुल, और वहाँ पे उन्होंने डिस्कस किया कि ईरान को कैसे चोट पहुँचाई जा सकती है, कहाँ कहाँ वार किया जा सकता है और कितनी शिद्दत के साथ हम तेज़ तरीन हमला कर सकते हैं मुख्तसर वक्त के अंदर। जो ईरान है वो डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान को सीरियस नहीं ले रहा, क्योंकि उसको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप के मूड के तहत तो ये जंग चलनी नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप किसी दिन भी उठ के कह देते हैं कि मैंने मौखर कर दिया, फिर कहते हैं कि नहीं मैंने शुरू कर दिया। तो ईरान की जो तैयारियां हैं वो बहुत ज़्यादा गैर मामूली नौइयत की हैं, और उन्हें अंदाज़ा है कि डोनाल्ड ट्रंप किसी भी वक्त अपनी फ़ौज को यहाँ पे उतार सकते हैं। अब इससे जुड़ी जो बहुत ही अहम डेवलपमेंट है, जो असल में इनके बयान पे भी गालिब आ जाती है डोनाल्ड ट्रंप के, वो ये है कि वो कुछ भी कहते रहें अपनी ज़बान से, लेकिन वो कर क्या रहे हैं? वो कर ये रहे हैं कि जर्मनी से अपना तमाम फ़ौजी साजो सामान, इंतहाई भारी मिलिट्री मूवमेंट जर्मनी से कर रहे हैं तेल अवीव की तरफ, यानी यानी इसराइल को तैयार कर रहे हैं, स्ट्रेंथन कर रहे हैं, मजबूत कर रहे हैं, ताकि ईरान पर हमला किया जाए 2-3 तरफ से। एक तो अमेरिका जहां से सोचता है वहां से करे, दूसरा उर्दून की ज़मीन पे उन्होंने अपने थार्ड और पैट्रियट सिस्टम वहाँ पे पहुँचा दिए हैं। बिल्कुल। और F-16 भी वहाँ पे तैनात कर दिए उन्होंने, अलर्ट है वहाँ पे, तो ये उर्दून की तरफ से भी हमला कर सकते हैं। जो बैन गोरियन एयरपोर्ट है तेल अवीव का इसराइल में, वो अब जो पैसेंजर प्लेन है वो तो वहाँ पे गायब ही हो गए हैं, और सारे मिलिट्री प्लेन्स खड़े हुए हैं, रिफ्यूलिंग टैंकर्स खड़े हुए हैं, C-17 खड़े हुए हैं, अमेरिका के F-16 अलर्ट हुए हुए हैं। तो वहाँ से ये लोग बहुत बड़ा हमला प्लान कर रहे हैं ईरान की तरफ, और कह रहे हैं कि ये हमला इसी हफ्ते किया जाएगा। तो अमेरिका का जो C-17 ग्लोब मास्टर है वो एक ऐसा ट्रांसपोर्ट तैयारा है, मिलिट्री ट्रांसपोर्ट तैयारा है, जो C-130 से भी बहुत बड़ा है। अच्छा जी, और उसके अंदर आप पूरा मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम उठा के ला सकते हैं, टैंक उठा के ला सकते हैं, फौलादी चादरों वाली आर्मर्ड जो व्हीकल्स हैं वो ला सकते हैं, और जितने किस्म का मिलिट्री इक्विपमेंट आपको रिक्वायर्ड हो सकता है किसी भी जंग की सूरत में, आप उसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह तक। C-17 ग्लोब मास्टर की गैर मामूली और बहुत ज़्यादा परवाज़ें देखी गई हैं मशरिक़ वस्ता में भी और इसराइल की तरफ भी, और ये जर्मनी से आ रहे हैं, सारा सामान उठाकर वहाँ से लाया जा रहा है। अब उसके अंदर टोमाहॉक जो है मिसाइल हैं वो हैं, SM-6 मिसाइल हैं, ATA-CMS मिसाइल हैं, ये सारे लॉन्ग रेंज मिसाइल हैं, शॉर्ट रेंज मिसाइल हैं, और ख़ास तौर पे ऐसे मिसाइल हैं, जदीद मिसाइल हैं जो पकड़ में नहीं आ सकते, और जिनको डिटेक्ट करके इंटरसेप्ट करना तकरीबन नामुमकिन करार दिया जाता है मिलिट्री टर्म्स में। तो ये सारा वो इक्विपमेंट लेकर आ रहे हैं जो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही ख़तरनाक इक्विपमेंट है, और ये सब ईरान के लिए ही तैयारी की जा रही है। तो अज़हर भाई, कुछ इक्विपमेंट तो इन्होंने पहले से यूएई में पहुंचाया हुआ है, यानी यूएई, इसराइल और उर्दन तीनों जानिब से ईरान को घेरने की मुकम्मल तैयारी की गई है। जी, उन्होंने की है, और इस बार उन्होंने कहा है कि जो कुछ भी हम करते हैं उसका जवाब यूएई में दिया जाता है, क्योंकि हम यूएई की सरजमीन से करते हैं। तो इस बार इसराइल और अमेरिका दोनों उसकी हिफाजत के ज़िम्मेदार हो गए हैं। तो यूएई पे जब हमला अब होगा तो उससे निमटने के लिए इसराइल ने अपना आयरन डोम पहुंचाया है, वहाँ पे हज़ारों अपने फ़ौजी पहुंचाए हैं। इसके साथ साथ लेज़र डोम पहुंचाया है, वो जदीद शौक़ का निज़ाम जो दूर से आने वाले ऑब्जेक्ट्स को, प्रोजेक्टाइल्स को तबाह कर देता है। तो अब यूएई के साथ साथ उर्दून को बहुत ज़्यादा वो कर रहे हैं, उसको अहमियत दे रहे हैं, क्योंकि ये समझ रहे हैं कि 3 तरफ से अब हमला करना है। जो भी हमला करना है, जब भी हमला करना है, बहुत शदीद करना है, बहुत ही प्रिसाइज़ करना है, बहुत ही मुख्तसर वक्त में बहुत बड़ी तबाही फैलानी है और हैरान करना है। अगर उनकी कोई स्ट्रेटेजिक लोकेशंस को उड़ाना है तो वो भी उन्होंने तय करके उसके किसी तरह की ऑयल फैसिलिटीज़ हैं या कोई और किसी तरह की चीज़ें हैं, तो अगर उसको हदफ बनाना है तो उसको भी इन्होंने बहुत ही प्रिसाइजली करना है। और इसीलिए ये चाहते हैं कि 3 तरफ से ईरान को घेरें, अचानक घेरें,
اور اس پہ ایک ہی جو حملہ کریں وہ ایک بہت ہی کاری وار کی صورت میں ہونا چاہیے. اور اسرائیل پہ چونکہ بہت زیادہ دباؤ ہے حملہ کرنے کے حوالے سے بھی، اور جو حملہ اس پہ دوبارہ ہوگا جوابی اس کے لیے بھی، تو اس لیے اسرائیل پہ بہت زیادہ انہوں نے فوکس کیا ہوا ہے. وہیں F-16 پہنچائے ہوئے ہیں، وہیں پہ وہ اپنے ملٹی لیئر ڈیفنس سسٹمز پہنچائے ہوئے ہیں، اور وہیں پہ وہ اپنا تمام اکوپمنٹ جرمنی سے اٹھا کے لا رہے ہیں اور یہاں رکھ رہے ہیں. اچھا، یہ جنگ بندی سے پہلے جب اسرائیل کی جانب سے حملے ہو رہے تھے، امریکہ کی جانب سے ایران پر حملے ہو رہے تھے، ایران اس کا بھرپور جواب دے رہا تھا، اور ایسے لگ رہا تھا، بلکہ ایسے لگ کے رہا تھا، بالکل یہ واضح ہوا کہ ایران جو ہے وہ امریکہ اور اسرائیل پر حاوی رہا. تو پچھلی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا امریکہ اور اسرائیل واقعی حملہ کریں گے؟ امریکہ اور اسرائیل ایک حملہ پلان کرنا چاہ رہے ہیں. ان کی انٹیلیجنس رپورٹ ہے، وہ انٹیلیجنس رپورٹ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ حملہ کر لیں، لیکن جب بھی کیجیے گا بہت تیز کیجیے گا، جب بھی کیجیے گا اسی ہفتے کرنے کی کوشش کیجیے گا. لیکن ایران کو بھی اس بات کا پتہ ہے، اور ایران نے اپنی بہت ساری جو لوکیشنز ہیں اپنی چیزوں کی، اپنے دفاعی سامان کی، وہ چینج کر دی ہیں. یہ بھی رپورٹس آ رہی ہیں. تو اسرائیل چاہتا ہے کہ وہ حملہ کرے، نتن یاہو چاہتا ہے وہ حملہ کرے. نتن یاہو بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کون سے مذاکرات ہیں جو مجھے مائنس کر کے ہو رہے ہیں. اسرائیل اصل میں سارا معاملے کی جڑ ہے، اور اسرائیل کو ہی آپ مائنس کر دیتے ہیں. اور پھر وہ کہتا ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کون ہوتے ہیں یہ کہنے والے کہ میں جنگ ابھی روک رہا ہوں، میں ابھی حملے روک رہا ہوں. وہ یہ کہنے والے کون ہوتے ہیں؟ یہ فیصلہ میں کروں گا، اسرائیل کرے گا. تو اسرائیل کے آنکھوں میں اس وقت خون اترا ہوا ہے اور سر پہ اس کے خون سوار ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اگر امریکہ نہ بھی اس میں کوئی کام کرے تو وہ امریکہ کا نام ہی استعمال کرتے ہوئے، اس کے اثاثے استعمال کرتے ہوئے ملٹری، وہ جا کے ایران پہ حملہ کرے. لیکن اسی لیے وہ امریکہ کو بھی اس میں لیکن گھسیٹ کے اگر لانا چاہ رہا ہے. اسرائیل نے حملہ کیا، دوبارہ حملہ کیا، تو ایران کی جانب سے کیے گئے جوابی حملوں میں اسرائیل باقی بچے گا کہ نہیں بچے گا؟ عدیل بھائی، اسرائیل کا بیڑا غرق ہو جائے گا. جو ہم نے پچھلی ایپیسوڈ میں دیکھا ہے نا، ایران نے جو کام کیا ہے، ایران نے جن لوکیشنز پہ پریسائزلی ایکوریسی کے ساتھ حملہ کر کے مارا ہے، تو ان کی نہ موساد کو چھوڑا ہے، نہ ان کے کیمیکل پلانٹس کو چھوڑا ہے، نہ ان کے ڈرون مینوفیکچرنگ کو چھوڑا ہے، نہ ان کی فوجی قیادت کی جو انڈر گراؤنڈ بیسز بنائی ہوئی تھی، انہوں نے بنکرز بنائے ہوئے تھے، ان کو چھوڑا ہے. اسلحے کے ڈیپو تباہ کر دیے. ایک طرف ایران، دوسری جانب حزب اللہ بہت سرگرم ہوئی ہوئی ہے. تو کیا اسرائیل حزب اللہ اور ایران کو روک پائے گا؟ حزب اللہ نے پچھلے 4-5 دن کے دوران کچھ ایسی حکمت عملی اپنائی ہے جس نے ختم کر دیا ہے پورے اسرائیل کو. اور اسرائیل جو بہت ہی وحشی ایک درندے کی طرح بڑھتا چلا جا رہا تھا، رونتا چلا جا رہا تھا، اس کو بریک لگ گیا ہے. انٹرنیشنل رپورٹس ہیں کہ 80% تک حملے اسرائیل کے لبنان میں رک چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے ایک FPV ڈرون کے ذریعے بہت ہی زبردست حکمت عملی کے ذریعے انہوں نے وہاں پہ حملے کرنے شروع کیے. یہ باتیں میں نے سنی ہے، اور اس بارے میں آپ سے الگ سے بات بھی کروں گا. جی. تو جب ان کی حکمت عملی تبدیل ہوئی ہے، تو لبنان کے اندر اب پچھلے 5 روز کے دوران اسرائیل کو غیر معمولی شکست کا سامنا ہے. بالکل صاف صاف اس کو شکست ہو گئی ہے. اب اس کو اندازہ ہے کہ اگر اس ماحول میں ایران پر حملہ کیا جاتا ہے تو حزب اللہ لبنان میں بہت مارے گی، یمن میں حوثی بہت ماریں گے. انہوں نے کل ہی ایک MQ-9 ریپر ڈرون جو ہے ان کا تباہ کیا ہے، ریڈ سی کے اوپر اڑا تھا وہ. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ بہت زیادہ تیار ہیں. اور جیسے ہی آبنائے ہرمز کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ بلاکیڈ ہے یہاں پہ سارا، ایران نے اس کے اوپر اپنی گرفت مضبوط کی ہوئی ہے، اسی طرح یمن کے حوثیوں نے بھی باب المندب پہ اپنی گرفت مضبوط کر لی ہے. اور ایک اشارے کی دیر ہے، ایران پہ حملہ ہوتا ہے، یہاں سے باب المندب بند کر دیا جائے گا. اور باب المندب کی فیس انہوں نے $2 ملین نہیں کہی ہے عدیل بھائی، وہ $5 ملین کہی ہے. اور اگر انہوں نے لینی شروع کر دی، یہ فیس وصول کرنی شروع کر دی، اور پھر اس کو چھڑوانے کوئی نہیں آ سکتا. بہت مشکل صورتحال ہو جائے گی، کیونکہ باب المندب جو ہے وہ ایشیا اور یورپ کے درمیان تجارت کا بہت بڑا ذریعہ ہے. بہرحال بہت شکریہ اظہر بھائی، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.